अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको सोल्जर स्पीक्स के ऊपर खुश आमदीद कहता हूं। अजीज़ान मन, अफगानिस्तान को लेके बहुत से मुख्तलिफ नैरेटिव्स पाकिस्तान के अंदर चलाए जाते हैं, हिंदुस्तान के अंदर भी चलाए जाते हैं। लेकिन ट्रेडिशनली 1980 और 1970 की दिहाई के बाद से, खास तौर के ऊपर जनरल ज़िया-उल-हक के दौर से ये समझा जाता है कि अफगानिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान की मिलिट्री माइंडसेट के अंदर, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के माइंडसेट के अंदर एक स्ट्रेटेजिक डेप्थ तस्वर किया जाता है जब हिंदुस्तान के साथ मुकाबला किया जाता है। क्योंकि पाकिस्तान का जो जो हदूद अरबा है, उसमें उनके पास स्ट्रेटेजिक डेप्थ नहीं है। अगर हिंदुस्तान की तरफ से हमला होता है तो वो विड्रॉ करके अफगानिस्तान में आएंगे और वहां से काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च करेंगे। ये पाकिस्तानी माइंडसेट हमेशा से रहा है, पंजाब सेंट्रिक पाकिस्तानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का माइंडसेट रहा है। और इसकी वजह से हमेशा से 1980 की दिहाई के बाद, खास तौर के ऊपर पिछले 40-45 सालों में, अब मासवाए उस वक्त के जब अमेरिका वहां पे बराह रास्त मौजूद था और उसके साथ डबल गेम करने की कोशिश भी इसी नीयत के साथ की गई कि आगे चल के जो है वो अफगानिस्तान में हमारा होल्ड होना चाहिए। और जब अमेरिका ने वहां से फोर्सेस को विड्रॉ किया तो पाकिस्तान में जश्न मनाए गए। लेकिन आपने देखा कि वहां पे अफगानिस्तान के अंदर अमारात इस्लामी अफगानिस्तान की हुकूमत बनी। जब तालिबान की हुकूमत बनी तो उन्होंने एक आज़ादाना खारजा पॉलिसी शुरू कर दी और उसका जो है वो तयन किया और उसको फॉलो किया, जिसकी वजह से अफगानिस्तान को दुश्मन करार दे दिया गया। और अपने ही स्ट्रेटेजिक असासे को, अपने ही बरादर मुल्क को, क्योंकि डिवाइडेड ट्राइब्स हैं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों तरफ एक ही कबाइल आबाद हैं, उनको अपना दुश्मन बनाने की कोशिश की गई। उनको अंग्रेजी का लफ्ज है बुली करने की कोशिश की गई। हालांकि ये वो कौम है जिसको ना रूसी बुली कर सके, ना अंग्रेज साम्राज्य बुली कर सका, और ना अमरीकी माइट, मिलिट्री माइट तमाम यूरोप के साथ मिलकर बुली कर सकी। पाकिस्तानी उनको कैसे बुली कर सकते हैं? इसी सिलसिले के अंदर हमने राब्ता किया अफगान हुकूमत से, और अफगान हुकूमती तर्जुमान कारी सईद खोस्ती साहब के साथ हमारी बातचीत हुई। उनके सामने हमने चंद सवालात रखे और हमने उनसे जवाबात तलब किए। और आप बहुत ज्यादा, आपको सुन के बाज चीजों के ऊपर आपका मौकफ बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि अफगान हुकूमती मौकफ या अमारात इस्लामी अफगानिस्तान का मौकफ क्या है। जब हम उनसे पूछते हैं कि क्या अफगानिस्तान की खारजा पॉलिसी पाकिस्तानी मदाखलत से आज़ाद रह सकती है, या क्या अमारात इस्लामी अफगानिस्तान रूस के बाद अमेरिका से भी सफारती ताल्लुकात बहाल करना चाहता है, या क्या अमारात इस्लामी अफगानिस्तान भारत और अमेरिका बशमूल बकिया ममालिक को सेंट्रल एशिया तक कारोबारी रास्तों की महफूज रसाई देने का हाँ है, और क्या अमारात इस्लामी अफगानिस्तान की हुकूमत में ये जो तकसीम का तासुर पैदा करने की कोशिश की जा रही है, मुख्तलिफ जगहों के जरिया के कंधार और काबुल के अंदर दरमियान में बहुत तकसीम है, क्या ये जो तासुर देने की कोशिश की जा रही है इसके अंदर हकीकत है या नहीं? तो हम सबसे पहला सवाल जो हम बातचीत की इससे पहले, वो मैंने पहला सवाल रखा कारी सईद खोस्ती के सामने, अफगान अमारात इस्लामी अफगानिस्तान के तर्जुमान से, कि क्या अफगानिस्तान की खारजा पॉलिसी पाकिस्तानी मदाखलत से आज़ाद रह सकती है। सुनिए उनका क्या जवाब। अफगानों ने अपने आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी के लिए बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दिया है। हमारे पॉलिसियाँ, चाहे वो खारिजा है और दाखिला है, किसी की ज़ेर असर नहीं है, किसी की ज़ेर असर नहीं है। हमारे खारजा पॉलिसी आज़ाद है। पाकिस्तान या दूसरे मुल्क हमारे पॉलिसियों में इंटरफियर नहीं कर सकते हैं। ये हमारे हक है। हम आपको ये हक नहीं दे सकता है कि पाकिस्तान के खारजा पॉलिसी में इंटरफियर करें। उनको भी ये हक हमें नहीं देता है कि उन्हें हमारे खारजा पॉलिसी में इंटरफियर। जी ठीक है, कारी सईद खोसी साहब, क्या अमारत इस्लामी अफगानिस्तान रूस के बाद अमेरिका से भी सिफारती ताल्लुकात बहाल करना चाहता है? इसके ऊपर आपका क्या कहना है? इमारत इस्लामिया का उसूली मौक़िफ़ ये है कि इस खत्ते में जो ममालिक है, इसके अलावा अमेरिका है, रूस है, चीन है और दूसरे जो इक़्तिसादी पेशरफ्ता ममालिक है, उनके साथ हमें बायलैटरल रिस्पेक्ट की बुनियाद पर अच्छी ताल्लुकात रखना चाहते हैं।
اور ہمیں چاہتے ہیں کہ ان کے سفارتی تعلقات بحال کیا جائے، جیسے ہمارے سفارتی تعلقات روس کے ساتھ بحال ہو گیا، اس سے ہمیں چاہتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ اور یورپین جو کنٹریز ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے سفارتی تعلقات بحال۔ قاری سعید خوستی صاحب، افغان حکومت کے آپ ترجمان ہیں، اور آپ سے ایک اہم ترین جو ہمارا تیسرا سوال ہے، جو کہ پاکستانیوں کے اندر پاکستانی پروپیگنڈا نیریٹو کے اندر بھی اس کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ کیا امارات اسلامی افغانستان بھارت اور امریکہ بشمول بقیہ ممالک کو سینٹرل ایشیا تک کاروباری راستوں کی محفوظ رسائی دینے کا خواہاں ہے؟ کیونکہ یہ تو بہت سے ملک چاہتے ہیں، خاص طور کے اوپر بھارت بھی یہ چاہتا ہے، اور پاکستان بھی اپنے آپ کو مارکیٹ ٹو گیٹ وے ٹو سینٹرل ایشیا کرتا ہے، اور اس لیے واخان کوریڈور بھی لینے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن بنیادی سوال کا آپ اگر جواب دیں تو ہم بہت شکر گزار ہوں گے۔ جو ہے وہ ریلیشن کے بہت اچھا ذریعہ ہے۔ آج ممالک کے درمیان تجارت اور اقتصادی ریلیشن شپ بہت مضبوط اور قوی ہے۔ ہمیں تمام ممالک سے چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو سینٹرل ایشیا تک رسائی کے جو راستہ ہے، ہم اس راستے کو آپ کو رسائی کرنا چاہتے ہیں، اور ہمیں اس فیسیلیٹیز کو آپ کو دینا چاہتے ہیں۔ اس بارے میں ہمارے جو اقتصادی جو اراکین ہیں، اقتصاد کی جو اکانومی کی جو منسٹریز ہیں، اس بارے میں انہیں کوشاں ہے، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ جو ممالک اس خطے میں ہیں ان کو انڈیا ہے اور دوسرے ممالک ہیں، ہمیں ان کو سینٹرل ایشیا کو راستے کے جو راستے ہیں اس کو ہمیں رسائی دے، اور ہم ان کو اس راستے کے رسائی کو فراہم کیا جائے۔ ہمارا آخری سوال جو ہے وہ بہت زیادہ کنٹینشیس ہے، اور اس کے اوپر بہت زیادہ بحث بھی ہو رہی ہے اور بہت سینسیٹیو بھی ہے، اور مجھے پتا ہے کہ میں افغان حکومتی ترجمان سے یہ سوال کر رہا ہوں، اور آج سے پہلے تک براہ راست یہ سوال جو ہے وہ کسی سے اس طرح لائیو نہیں کیا گیا۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا امارات اسلامی افغانستان کی حکومت میں جو تقسیم کا، آپس میں لڑائی کا جو تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیا یہ تاثر درست ہے؟ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ امارت اسلامیہ ایک واحد صف ہے۔ آپ کو معلوم ہے امریکہ اور ان کے اتحادیوں نے، جس میں ہمارے کچھ پڑوسی بھی شامل ہیں، بہت زیادہ کوشش کی کہ امارت اسلامیہ کے صف میں توڑ آ جائے، امارت اسلامیہ کے درمیان اختلاف آ جائے۔ اس لیے انہوں نے ملینز ڈالر خرچ کیا، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ امارت اسلامیہ ایک واحد صف ہے، امارت اسلامیہ کے ایک واحد کمانڈ ہے، واحد رہبر ہے، واحد امیر ہے۔ جو فرامین، جو احکام آتے ہیں، ہم ریلیجنلی ان کو ان فرامین اور احکام کو مانتے ہیں، اور آپ ان احکام اور فرامین کو ماننے پہ مجبور جانتے ہیں۔ یہ تو پروپیگنڈا ہے، اور یہ پروپیگنڈا آج نہیں، یہ پروپیگنڈا۔ عزیزان من، آپ نے قاری سعید خوستی ترجمان امارات اسلامی افغانستان کی بات چیت سنی۔ یہ افغان حکومتی موقف ہے جو آپ کے سامنے رکھا گیا ہے، تاکہ کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ نہ رہے کہ افغان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، افغانستان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، اور وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ اپنے ملک کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں، اور نہ ہی ان کے اس قسم کے خرچے ہیں جو ہمارے پاکستانی جرنیلوں کے یا پاکستانی حکمرانوں کے ہیں کہ ان کو کسی قسم کا مسئلہ ہو پالیسی امپلیمنٹ کرنے میں۔ اور ہم اس امید اور دعا کے ساتھ کہ کوئی ہوش کے ناخن لے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ، اور اپنے جو بھائیوں کو اپنا دشمن نہ بنائے،
اور ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ حکومت افغانستان کے ساتھ مل کے سینٹرل ایشیا تک ایکسس کریں، کاروبار کریں، پورے خطے میں استحکام آئے گا اور پورے خطے کے اندر خوشحالی آئے گی. اور اگر اس رستے کے اوپر چلا جائے، نہ کہ جان بوجھ کے اس جگہ کے اوپر ہڈیاں تلاش کی جائیں جہاں پہ سرے سے ہڈیاں ہوتی نہیں ہیں، جبکہ کھل کے کہا جا رہا ہے کہ افغانستان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے. افغانستان جو ہے وہ افغان قوم کے لیے جو کام کر رہے ہیں وہ لوگ، اور لگتا یہ ہے کہ اسی طرح اگر وہ چلتے رہیں گے، جو آج ہمیں قاری سعید خوستی صاحب کی بات سے اندازہ ہو رہا ہے، تو پھر ان کو روکنا اس طرح کی ریشہ دورانیوں سے، سازشوں سے کبھی بھی ممکن نہیں رہے گا. It is a food for thought for the policy makers in اسلام آباد، اور اسلام آباد کے علاوہ جو ان کے باسز راولپنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی. سوچئے گا ضرور اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجئے گا کمنٹس کے اندر. اگر آپ کو یہ انٹرویو پسند آیا اور مزید آپ انٹرویو اس طرح کے دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں بتائیے گا کمنٹس کے اندر. ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. خدا حافظ.